बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुजु हुंदो बरनशु नाज़रीन मयोनर हैदर अली ख्वाजा सलाम बस्टन मारे मशबा तो मालिल बिला मोहतरम नाज़रीन की इमी की बाश यम कुछ सिलसिला उलमी हर हफ्तार कम अज़ कम हिन बुजुर्ग ने का हिन उस्ताद ने का मी मरकई में भी तो इत मरकात सिरलो फुल तो भी मोहतरम उस्ताद गो की बसम तारुफ़ ने मोहताज पाई मोहतरम उस्ताद ग़ुलाम रसूल अमीन ईमो अमित खिदमातिंग बिसके بحيثية معلم مقدس पेशान में बिला की तौलो आलतर तुरमसिंदिन ई मुखदमातिंग दिशर सुंबाई हिन बेहतरीन मिसाली उस्तादन दियो सुंबाई दायते चुम यार पाक आर्मी उल अल्तम में दिन खिदमातिंग के सरहदिंग पाक सरजमीन सरहदिंग दिफाई चुमे तो तैलुम डिस्चार्ज दिन फिर दा अमित उस्ताद पेशान बिला की इख्तियार तम तो इतने चुम अलावा इस्माली लोकल कौंसल अलियाबाद हैदराबाद मिसाली प्रेसिडेंट दिवसाई अरसा तकरीबन والدين بلا الياباد غراسير بيا كابرين هرنگ الأستاذ أمت شمار يك شمار में بلا और هند وسطر के मतलब उस्ताद आमलोर दुचन मन का तेल उस्ताद इखर पसों में जी और तेलनी नीमो तलतश को में चामिंग बिचा के जरियाट सिस महजूद हो चाहिए तो उस्ताद उमर माशाल्लाह अल्तवल्तर والتيالتر مادرتك والتيالتر هيكتين وثرجلا تو خلتم مركولو أستاذ محترم إمي كباشو يمكو خلتم مركولو جا ممر خوش آمدید مارچبا تو أستاذ السلام عليكم. يا السلام عليكم يا عليم. تو محترم أستاذ ما مي أمي programming بساك إمي كباشو يمكو خمس مركان بك أكثر مي مجوان دلتشكو بزرگتر وكا استاد کا میں نے گتا وطن کا امیت وطن بلا کہ میم وطن گتے کا شلوشان باش کا شلوشان میم ثقافت کا میم امیک نم کھین رسومات بسم کی کے کا مطلب ما خاص ہمدردی تے کا میں بلا مفرتنگ میون بیرمن بان کے تو تے سلسلہ لو سوجو ہند و من درس کو یبان کے گتے امیت چقوٹی وقتن میردی بلا مالن تو مختلف سے کا جرمش میں منو من तो इतने बहरहाल पसंदियों में मयर में पद बिला तो मुख्तलिफ बाशन खोलर दीमी इके वजह तमित मी बाशन बिला के बाश थला थला बलूच में दिया तो इतने सिलसिला उलमन मफेटिंग बान के माँ बसन माँ मतलब संभाव शान निम खेन के मुँह तो मुखेन हवालात और बाश बलू से बारो माँ बसन संभा बिला के इतने गु के प्रोग्रामिंग हंसिरन मी मतलब शुरू तम जान दादा चवा के मामा टरखा 18-19 प्रोग्राम चिंग तो मैं हुंटियों लुम्बर का माँ का मीमर मतलब हुरट से एजाज़ हासिल मनी मी तो यार कमास जे ममर गुत्ते ममर सुमदवार शम के अमिक मी प्रोग्रामिंग बरनान के इके माँ अमित संभव लके इते हिसाब अटे सादिकुल तो मिक हालात इंग बिसा की तो लो आया गुत्ते मी प्रोग्राम एगो तरह से ज़रूरत बिला शक रुस्ताद माँ बसन सिवान के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. أولاً جاء ما سوجو هنزوه من قطع پروگرام آغازتان شروعتان دا من قطع ولو دواشان مایمو قیمتی وقت دیوسین قطع هنزوه قوم که قطع وطن گانه خدمت نسانین یارکش بنوان که جا ما اسه غطم کشکا شکریہ ادا چوا ما بیرمان شکریہ جا اتکلی کم بلا اتیسوم اسوٹ واقعی اپنا حیدر صاحب دا اون ساتھی تینگ بیرمان کھولے جا پچبان کے ما شکریہ ادا چومه می ایمی که باشلو بوتن باشینگ اولو دی بیسان واقعی ایلوم دیم تانت باش تحقیمنا سواجی لیکن اولو میگو تا باش بوتن زبانی مخلوط من لا مو جوتشو مکمیوا یا میاسترو میوگوشانت دا میوا اکثر باشلو
इंग्लिश लफ्ज़िंग इस्तेमाल चान मम्मी डैडी सिस्टर वगैरह दा बुटन उर्दू बाश को उलू दी बिला दा इते का मू मी असल इमी की बाश अमित बिलुम की ते मुमकिन बिला वक्तन दी मका फश मनासी इम्कान बिसाक मू कम सिर्फ मी ब्रुशस की बाश इस्तेमाल चवा तो इते अमित खिदमतन मा चान के गुते बाश तरक्की हवालातु गुते मैंने के 14 मिची चुमान इंशाल्लाह अगर मी यारुम खेने हिसाबटे अगा मामा अटो गुंतो आई सेनसुलो मैनेजर पमता या जुर्माना में तसीजन अपी ज़रूर मनासवाजी इमाम फरमान बिला इंग्लिश है नीन दा इंग्लिश लो चागतास ज़माना अमेरिका डॉलर जोन बिला सनाई इमाम ज़मान वाकई इंग्लिश है ना सवाजी ज़बानी है ना सवाजी लेकिन मी मुज़बान इजी पर फतन मिवाल सटन पिशन इके ज़बानी है ना से ज़रूरत बिला लेकिन मी मो अमित मी उमेपिए मी उमेपी वाशन बिला के इते फता ये सवाजी अगर बुट कदीम ज़मान बिला गुतमी बुरुशस की ज़बान अमितन मिला के बुट कदीम बुट अहम ज़मान मिला हुन कौम तुम गुते बुरुश ज़बान शुरू मनला मंगोलिया उलो बिला सैबान हुन नुसदिशर तेलुम दून अकोला आबातु मनन इते तुम हुन दुआसिला हुन दुआसिला तो लिहाजा गुतबाश तरक्की गने मी बेरुमान मिटकोने गतनान के गिरमिनान के दा तरक्की तान के गुतेर बुटन कोशिश बना सवाजी गुते बका गने شكر أستاذ ما جاء دكتور مهن كمطلب ديت دقارشم كأمي كوت سمرا كموت بيك كوتير بري مي من سيسة بري بان كمن وي مو باشكا وي ما مس channelن بيكي سه كا هند كوت उमनसे नाते उमनसे ने मतलब वही मशहूर ए गई में बड़े बान के कुछ कमन सिस मतलब कमन सही संबार गया चुमन मा गई बान कुछ इंशाल्लाह मैंने गुत कौम का हुंद कुछ का दा हुंदु येश का मैंने हमदर्दी बिला के ओयरम कुछ बिला के दिलचस्पी बिला के वो ज़रूर दोयला सवाजी और ज़रूर गुतेर अहमियत से सवाजी माँ गुता अमित माँ कुर्बानी ने वक्त दी सिनीन गुता हुंदु ज़बान हुंदु बाश जिंदा दुआ सिर्फ उसे कोशिश ने चान के हर ही ने कोशिश तन के इंशाल्लाह कुत बाकी दुआ सी तो जा नाजरीन योनर من خاص करने जा उम्रबान के दाजा तुमकामन जोड़ शुबान के और गुजारिश जवा अपील जवा के गुते मिमी के बार फश आयत सगाने गुते उलो दिलचस्पी नुकान मी कदीमे इते बार बिलुमिते सिसार मेकबियुआर दा आगाही उचियास हेशोतास बार्सुम गुतबाश अपलोस गाने बुटे एम बिला तो लिहाजा गुते का दिलचस्पी हर हुंदू का दिलचस्पी बिलुम सिस उयोने उय मुबाश बका गाने इल्जी ओसा सगाने
कोशिश बनास जारी ओस सवाज तो शकर उस्ताद जुवन चुमे यारुम पाजे ममर तार्द चमके हिन मिसाली उस्ताद नमोसान मा अमनन के ममा यार मा मलमची इलु में मलम तोलो दल तलनई के इने अमीन मा तालिब इलम यार दिवसाई के बुट मिसाली सिस के दूसान ममा यार तो बहरहाल तयबिला के चागा खोली तेचम खुटने चागे तेचम कामी खिदमातिंग बिसकी के गना के अमी खिदमातिंग मा बिसकी के शुक्रिया अल्फाजिंग जाल बहरहाल अपी तो दा सिसर मा अमी तन खिदमातिंग बिसकी के बिल्कुल संग ने बिचन गईशी चाव यारो पग तो जे तमाम तुम दोगरशम के इत ज़माना ममिन मा मलमची मैंने परवरिश ने इल्मी मलमत तोलो दल तलनान के वेके मूत मुतालिब इल्मी शो हरंगलो बेसन फर्कन हरंगलो बिलमा गईवाना आसमान के ज़मीन यान सन फ़र्क बिला इते ज़माना मी ज़माना तालिब इल्म शो अखुर मन उस्ताद इंगला तालीम काती ले दे के उस्ताद समरकान गील तुलो मिडल पास बाम उस्ताद थरबेक आलिम बाम युम आलिम बाम लेकिन फारसी अरबी उर्दू गतानुम्बा तेलट बुटन उस्तादिंग मैट्रिक पास नतन उस्तादिंग मनवा मिसाल तौरट मरहूम गुलाम सैन साहब मैट्रिक गिल तुल पास नतन प्राइवेट इंतहाम सिंह दिल जुमे B.Ed M.Ed था सान बिला उस्ताद एताम तो लिहाजा वे तालिब इल्म को खूर तुम तालिब इल्म शहरांग जाबे गोसाम आसमान के बिरदी हरंग लो बेर मन फर्क बिला के तेर मन फर्क बिला डबियन लो डुमुल नीउरिगिन डुमुल तास ने नीउरिगिन उलु नीवाशिन सही चबाम सही ओ चबाम और तख्ती बिलुम हुन तख्ती इते गिरमी बाम उरिन चिंगयोन इते डुमुलो सहीलो गिरिचतुम दाबेर माने जोट कुशी वे गताने शो जोट मुते उसकिल सखा मे बिलुम मनुमका इके मी गशापनो वारसरू तबा मु तो खुदा मेहरबानी तुम जदीद इलुम दी बिला जदीद इल्म दी बिला तो इते इल्म को खूल तुम इल्म हरांगलो ज़मीन और आसमान फ़र्क बिला लेकिन इता वक्त मन तालिब इल्म शुबाम के मन गताई बाम के वो इखलाक के साथ खूल तुम इखलाक हरांगलो के ज़मीन और आसमान फ़र्क बिला जे बेशल हाई स्कूल करीमाबाद और मिडिल स्कूल बिलूम करीमाबाद 1962 अक्टूबर 62 दायम के इतेउलो मास्टर हेड मास्टर बिशारत नुसा पंजाबियन बम B.Ed बम इन यार मास्टर समरकान मास्टर फियात मरहूम गुयाटुम खैर अमान के गनिशुम अली मदद गुयाटुम खैर अमान के अल्तितुम इन मालिक शाह ये खोचंद मशीन थलोन मास्टर तिंग बम ऊटसलो हुचवान के में भी कब्जा के बूटी कफात नो हुच के में भी चुकुचु सिकुलर मजरी है वर्दी बिचुम मजरी गटोंग ये कि हिकुम गटोंग में बिचुम इसे उलो दून दानीचा खास वो मेहनत से यश की तदरीस काफी लेकिन सिर्फ मेहनत मिसाली गील तुलो मैट्रिकुलो फर्स्ट चुका गोरुसायम जे डॉक्टर मादी भाई
डॉक्टर सलमान भाई मु रिटायरी मनाई समद खान से एक्सटेंड रिटायर भाई दावर शाह भाई या अखिल जो कुए में नतीसिस गील तुलो फाशुका सान बिला उस्ताद फाशुका एत बेस सनुमका कोशिश बुट बिलू मेहनत बुट बिलू वो तालिब इल्म शोए मेहनत उल्म मेहनत तन यार रुखाने चा वसीलांग बेस कापी तो शकर उस्ताद जो wane chume bacha ka sumgute lelme bilak beru man jadid ilm di bilak mu tawaqt ilm apim asman zamin farq bila lekin ilm apim tawaqt lo adabizat من student dal talanan kuwa akhlaq bud taltas bila lekin ilm bud thim mudi bilak adabizatan kuwa men charum men naya nasalban ke thosh monos men talib ilm shuban kuwa la qaishila तो जे यार जास्ट मामा सो तो गौर शम के गुत चारुम अमित खेन मिला के गुत खेन लो अमित गलिगटुवन बिके से गलिगटुवट चागे तेचन के सिसे तेसी बन के मीमो अमित बीमो मीमे पिए अमिस गलिगटु योल जम के इसे मी योला सवाजी बहरहाल तेबिरे के गलिगटू बिश्की निमन सवाजी आया इत्ते ज़माना में से गलिगटू बिम किसे खूल तो ज़माना से दिमट्रिया बेया हरगी ततिमत बस अतिमत सन मुका एतुलो वसीलांगा पिम जा यार के गोर आर्जतम वसीलांगा पिम मिया यस्कुशा पिम एलकोल निमेन होलो दूसा पिम हुंदुसुम महदूद कुतो हुंदुलुबाम कोशोब नुसेन अकोला टाक में बीम अकोलुम इते इल नुतुन अकोला टाक इसे के अमना शे बिदुरो टाका निचाम इसे टाक नुतुन इते काचर उलुबिशाचाम हिरिस्की खूट कमीज में बीम दा गुशियान सपाची बुट उसानुम यार गेल्टी वाटर में बीम गेल्टी वाटर में बिलूम बेमूत को इते दुमाचिया बिल्कुल अतुमची लेकिन चाहा इते बिला के इसे गटू मियाम सियास्की चौदो वनपी जुरुम में सनपी जरपा में सनपी इसे दलता से सफाई का खुला डूला मियाम सियास की योलन के बुट शुआ बिला बुट दलतास में मी बुट शुआ में मी एतुल बसन जुरुमान अलसन अपी लेकिन चाहा गुते बिला के इज्जत इतेउलु बिला दलतास से गटुन योल दूस असुल इज्जत बिला मिखार एगन असुल तेरुमान इज्जत अपिया गया बाजे तो लिहाजा قديم لباس كموتم لباس سنة مو لباس قسمي كي چاينا سوم روكستان باكستان سوم روكستان پاچمين هولم ملك چين سوم روكستان بإيتي مقابلة قديم زبانا مقابلة ايچنا پاچي پوشاك بسن के लिबास بالجبان की तदलतस मनीष लेकिन खुला डुला लिबास बेलुमन की तेउलो मी रिवायत मुताबिक कुंदू रिवायत मुताबिक इते बुट बेहतर दुमागस बिला इते दुमागस कुला तो शकर उस्ताद मा चाका तो गुटु में हन के मामा सुम मबर आर्दे चम के मिउमेपी अमिक अقدارين बसुम के बलताश को आदतें आदब इज्जत اخلاق अमित बिला के इते ते कुत मुनाया नस्ल उत्तर मनास ओ मैबाना मार गईशाना इते अगर उत्तर मनन के इकेट कुसारन के 14 मिया यस्बिला बेशबश मिया यस्बिला कामन चागा को तो के तुम के अगर जा राय द्वार शाह के हुंजो गुते अमित सकाफतन लके बुट अजीब व गरीब दा बुट एहतराम सकाफतन ला बुट दलता सकाफतन ला गुते सकाफत तुम शुको मर नसीब अति
लेकिन मी फते चुमदी मेहमान हालांकि इमाम मीमार मिसाल मिचवाय यार कमास बल्कि फोड़ तैयार होती मी ما قديم تل أمالنا ما بسن وراثات بسانك إك يقشلنا ورثوسين نسه كرودون رفيا خرج نتان فود مراماتوتي إتمي برنا سواج إتمي هيان بلا إتمي ميش بلا إتمي نشان بلا إمام داد دیدار میشی چومه مر فرمان اتمی گوته ما گوته امیت تانگن بیلوم که گوته جا ماروار ستم گوته تم فایده دما غرشمان اکیل جو کو نشاناتی اکیل جو قدیم مومتی حیائی زایایتی گوکه بحال اوسین دوسه التو تانگی چین امام مثال نمیچین مروارد ستای تو ایتلی حاضرت می قدیم ثقافت پرویتن که منه که جرپامت سنپی منه که مدلیا سنپی منه که چودو میسیا سنپی چودو سیاس که اپی می ثقافت بود دلتاس ثقافتن بلا بود دلتاس دروان بلا مثال طورته اگر کماس إخلاق سيسي إخلاق هندو إخلاق تي إخلاقا بلومك مي مستروه مي مستروه ماما غوارنا مي مشبوم أتو غوارنا سيبوم أسيارم دراكو سيبوم جا أفاقو سيبوم تو هن إزتن هن بود احترام سیاس کی هن ثقافتن بلوم ایت ثقافت می فته چومدی میوان نمی مال اخلاق دو اصلا جا هن مثالا گوچیچا می تا های سکول کریم آباد ولو 700 800 جوت متقاطعی بام گودرینگت دالخا جا چوک بگوسا می سیاتی گرمی بام می استادان کم منو مکا گرونار قومي بلوم دنيا لو ختم قدرت من دال ما سلام عليكم استاذ سلام عليكم استاذ غوان مي بلوم موهت ما سر أفتل نيچاي يالن جوانا يو ما سلام كفاته يالن جوانا يو تو لهذا إتي إخلاق موتو أبياغا तो उते का इखलाक चका बासवान के अमित मी हिने का गुंजगट एर चबान के अमित मी माशरान बिला के मिदिगात रुट दिए अमित मी जिंदगी बिला की तौलो यार पटरी हिने का अमित शुलन उयम कुफन दा ओशा अमित दलतस हुंद कुछ दस्तूरन दुआसला के हर लिहाजत अमित शौक यंग बिसुम के इके फूल तो मतलब कम मनी तसयन या फाश मनी तसयन तो قلت بلد دس قشمن ما التشوان بلوما بغنقش بلوم قلت كهان چیزن بلا سنه مقصد تي بلا كي توقتو مي بيزر ولا چوكل ارد تمن ما مت علم دوران مت ما يسان كي تم يار پټري بار ها قلت مركب وصل قلت چاغه چبان كي علم وسيسلا افيم لكن و اتدل تشكو عادت نگمك بسم كي بسم مو علم تيم تنج ابي قلت ما يغر چاغه تم كشكل استاد ناظرين غنه ناظرین گان جا گوته چغا اورچم که قدیم زمانه ولو میمی سرو مفسرو حال اوشندی می که حال بسن بی که اتوغنم اینار عزت ادب ارچم ایته عزت ادب مو اتو وسیله امیت خلوصا و میمی سرو مفسرو جبلون که إتى خلوص ذاتي طورة مبتي جخا أتوصله ويوم خلوص ويوم همدردي بلوم سيسكا مهمان نوازي سيسكا خراتا سيسكا هروتا سيسكا دياياس وبوت إزات أدبكا هينكا ألت بلوم دا تي بلوم که می
Mimi sarue bayu jo tokwan bikuli se tarnetan hamala hala pike ucham tike dele garia pike tike del or chutnatan gario cham besan hale biki ise desman hamala ka desman fitam miba mamu bilake mamu ke hina hala pike ite desman hina ka trangnetan dumag fitam miba wasila apim wasilang amlum dua sapim akolum besan miutaro mepsar uymu zamin to mehnatnetan mushaqatnetan hirgus ka numa demi chamke ise hihine ka trangnetan hinala apike hinali bike trangnetan duma fitam miba da butan tariqan bitum hihine ka dumaga sku hina amdadi hinar taklipan bila kita taklipulo dal diyas hundu asal rasum bilu taklipulo or dal diyam or uka hamdardi izhar cham sukuiltum taylata sayban ke dusak ayedur shubsang na sana site ina hala nuksan manumine hala hamali ke dusun edur cham ek besan mukai ke eyal jam taylata hamasun sucham tida pulan lusia sulo patan lusia sulo besande etolo ke khotaran apip तो लिहाजा हिन का दिमाग इखलाक का और शुआदती का हिन से नुखरत उर्शाब लेकिन वसीलान अकी वसीलान साजकुल तम वसीलान बिसुम इके अपिन मिउ में पिचरू शकर उस्ताद बुद्दल तस तरीकात उई मुखेन ईरान तो टोक दुनिया तर मिसाल दुवसान हुन कुछ एते जासुम दल तस्तन ममर रोशन बिला मजा उस्ताद बान तो खूल तो अमित वो इतना वक्त अमित वो दलताश को चौक कचागा तो मन अखदारिंग बिचुम या वो बहादुरी बिलुम बेसन शुआ कुयंग बिचुम के इके इलुम अपिम खेन लो वो ये मुदिशर दोसुन वो मशहूर बान टोक दुनिया तो लो शुआ कुयंग वो मशहूर बान ओशा हवालात मशहूर बान बहादुरी हवालात मशहूर बान तो खूल तो नया नस्ल इके अमिक सकाफत में मुदलताश को इसकिनिंग बिसा के चाहे बाश मनीमी मी मरसूमातिंग मनीमी या खेने गुंचिंग मनीमी इके के मरमुक नका का गाय में दून मजीद उई पहचान बरकरार ओस सगने मजीद उखर यार किसे सगने बेसन एतस उमाई मन नया नस्ल मुतो दुगुरा अंग्रेज सिख da narda neiraulo beruman banke beruman thambo guzaro man banke goraman वगैरह को हमालांग दिसान men ka kamyabo mana hunduk so doljume elum hawta تنبل شكل أستاذ elum hawtan آخری انگلیس بلت دیم سنمکا hunduk atotrang man hikumaka dado hamayun وزير بام واو بام الجيال سلو تترار لو بام تترار لو انجليز كادي بام كل ترابيك اتو ويوم اتو بام إنكا ديفنس بام إتي نجار نيلتلو أمرا ديفنس بيم كل كيت ديفنس بيم انجليز بلا تفاتو من سنمكا دادو همایون کا من جماعت da ine pasan bamke u retire tuman niso fundu ku retire tuman niso fundu ku duasu nagar lo kita halat banimi nagar kuche sekandar ka usham shubaman in pasan deta sho retire tuman azur khan ka bam sho besanish ayoman telete nagar sorganuman ya to fundu ganuman be ke men ka fatayuta من كفتايتام ياروم سيس تيبام ك وبهدوري ميهندو كزبان سنة تحق اوي ميسا هندو غرياتولو نيوشين بس كساران إلجا يوسا اوي ميتحق أداني نبان هندو كتse إتحق أدانة نبان وبوت بهدوري أتا نيوترو ميبترو إتي بهدوري بلمي ملا أبي بليشر كمان وقت ديمك لكن ميترو مبترو أمبت بهادري بلون كيته سياج كمي
apaan guta waqtul sis ye yarne niya तो क्या कर उस्ताद गुते का बुरुशस की बाश बरंगी मामा तुम कमन में दोगारुशन कि इके बेसन उर्दू में मानी में बिला के थोश को नोस्मा इते है शुचुमन abut तो यार कमास मो बर बिला उस्ताद अफाफट बेसन अरसीबान apafat bikhabar mani miweza bikhabar yani لم قرم بخبر بسن چیزن خوشحالیمی یا دیمنمی ایتر افافتس अचानक किसन اسمه ما اچانک کسی نشوی میابا بخبر इठटर अस बेसन अरसीबा उस्ताद बुरुशस की बात ایتاترس بسن که دلتاس دروان ای مدیشر دلتاس طریقات سومی که ایتاتر میده سیبا شو بولا دلی می سن سر ایتاتر می بولان که به ایتاتر می سیبا أباش كنوم بس نصيبه مستار اپاش کینوم ترادو نالایق بس کیرین سماتویش دکونه گیلی که اکی بای سن سر اپاش کینوم سیبا تو أجونو بس نصيبه مستار بريشس کی باشونو اجونو گوتش نه لبزن لا بلیچر اجونو اکش منیمی میشاس کی اکش أنجان سيس انجان تو سجونو شكر أستاذ سجونو اشنا yenum lel mimanum yani sojourno واقبم اشنا مشاسكي पहचाना सोजोनो हुआ माने पहचाना हुआ आदमी उर्दू लोग तमेमी इछाकल किश बस नसीब उस्ताद यूमुस्किश झूठा सिसार इछाकल किसी बाप यूमुस्किश इछाकल यूमुस इछाकल चाय यूम शोगर चाय सनसार इछाकल सीबा उस्ताद يفوشكناس بس نصيب مشاس كيلو ifiskinas bila sarlo sarnusun ilulu elasagane ifiskinas تو يسامنهم بس نصيب مستاد يار كماس Yar كسيبان Kamas مي mo, مباكل يسامنهم isamanum asal baş bila yarkamas musar kultum bila isamanum yarkamas manim تو اودا پواشياس كنت بس مني مستاد bestan ke daltas durovanagane tayar ikaret sagane idap washyasayba صحيح بلا فاسقيناس بس نصيب مستاد فاسقيناس Paskinas çil çuçut ve kakam meyme dussar paskinas siva. تو فوشكيناس دا بس نصيب مستاد Pushkinas misale torate dagoang putunan lo bisanke musama holna dusanke ke Pushkinas manini. عمرنا هول دوشي Umunu holna duashe sanke meyen sarmusim ge bisumi ke sum holne dagoang duashe sumi ke Pushki bisan seyba. سان بلا استاد انت فوشكيني ميكي تي مي بلا بشكي hanki bile fuskinuman kanda bile etebesan bile senumaka hishan sis galjaman sen sagane fuskinuman sis hishan niman sen sagane etul bila tasub mapek rutai juan ke rutai jot ke uyum ke gus ke gas ke rutan fuskinuman sis butan galjaman sen sagane fuskinuman seyba تو شكر استاد اخول ارخا مي مركامك چاغمين بچم ك يك مشتر دوشتم تو جي ممر بويات چم ك بحيثيت هين استادن هين اسماعيل هين يربا و اكابرن هين ليدرن ما ماي مدلتس بصيرت امت بلك دلتس سمبا اور ما ماي زندگي امت تجربان موخا ما لودری چم کتن هوی چم کتن یارم حالت کی یچان یارم خین کی یچان مو کے ما مایر ما پت بلا اول تکر برای میں تھوش کو زمانہ نوسر ما ہن پیغامن اور مسمن کشا کر استاد
जा नाजरीनर दा खास करने जा तुम जुट शो मनबान के उवर दा जा चगा मन दोयल जांग उवर जा पैगाम गुते बिला के गुते नया दौर जदीद इल्म ज़माना उलो जदीद इल्म ज़माना उलो आमिने इल्म गताई बाई के इन मई मनीष मियास मनीष या मी मनीष या मेटू मनीष इल्म मकसद तय बिला के इल्म खुदाए गन और काइल में चिबी खुदाए गन में चिबी इल्म इखलाक में की भी इल्म बसीरत और मदद चिबी गेरा नजर सेबान गुटुम बरेनस इखलाक के दाशशाई में की भी इल्म दलतश को आदती में की भी गुनिकिस दलतस लो फर्क में की भी गुते गुनिकिस बिला गुते दलतस बिला सेनस लो फर्क में की भी तो इते फर्क من اتش يوم يبان ك إتير إلو موصى يبان إلو ما إيمان جان دلتس جان إخلاق دلتس عادات سيسكا هروتاس دياس خراتاس دا مي بسان ميابان كي تيس ياشكي ميكار أيغناس إلو مسيفاتين يغوكي بيسان إلوم خداي هنيامتان نيامتي هرانسوم ويوبي نيامت بلا إلوم منن اسلو ديورو شلاك إنه سيس بوت نيكباك और एहतराम से यश की वे तो इल्म मैंने गताई भाई के इन मियास मुमांश मीमेई मुमांश मीमी मुमांश या मी मानिश या मी मेट्री मानिश उर्जा पैगाम गुते बिला के गतानस बेरुमान मेहनत तुमन कतेरुमान काम बिला इल्म हासिल सगन इल्म देम या सगन तो मेहनत ज़रूरत बिला बेशल मी इमामी ज़मान करीमाबाद एकेडमी मुस्कंडर स्कूल सैबान दस मनी मिके मी युगशांत मियास्तरो डॉक्टर तिंगुमानुमान वकील तिंगुमानुमान इंजीनियर शुमानुमान दा लेक्चरर शुमानुमान मु योंक ओ दागाटार दुआशवा खुदायार मी बेरमन शुक्रतन कुली कामिला इमाम अमितन फरमान में मरे चाहे के इल्म तुम यार दूसुम बेसंकापी इल्म का अकल उल्तलिक इस्तेमालतिन गुके इल्म का अकल नेतान इंसान इंसानियत कदर है भाई नुसे मी इमाम बार बार मेरे फरमाने चाहिए तो लिहाजा जा तमाम नाजरीनर जा अपील चवा के अमित हुंद व दलतस सकाफत मिलक गुते सकाफत कायम सगन जदोजहद हर ही ने जवान मफेर हर उम्र सी से जदोजहद तुमन को गुते बाकी दुआ ची गुते सकाफत बुटशो सकाफत मिला हुंदो सकाफत
तो गुते हर हिनर फता ये तो सवाजी तो गुते का जाजे मो चागा फश जवा तो लिहाजा अगर नाजरीन या माँ जा साथी तिंगर मन जा काबान के मारगुन शबिला के जा ममतुम माजरत जवा तो गुते का जाजे मो चागा फश जवा बहुत मेहरबानी शुक्रिया तो شكر أستاذ قلت ميمر ماكا قلت ما بتنشستن لخروط سميمر شرف حاصل مني مي مكرر إعزاد سيابان تو داما شكر گزار بان که ماي مدلتس كان ديوسين ميمر مطلب ما تايم مشيمن और मैं नाजरीन यार माँ बसन माई मो बसीरत बिलुम के अमित माँ जिंदगी तजुर्बान बिलुम के इतर बरे में बुट दलतश कुछ मिंग माँ एमसुमन तो इंशाल्लाह मन थोश मो मी नसल बान के ज़रूर वो कुतेट संबैच मन तो फूल तुम बरकाउलो जा मामा तुम इजाज़त गया बा ईश्वर बहुत मेहरबानी शुक्रिया मोहतरम नाजरीन उतर का खुल तुमो इमी के बाश उयम कुशमर का मुश्तर दोषी भी तो उस्ताद मोहतरम मिक चामिंग मिजा की केर बरे में जे मजीद यार जाश चागा यार जाश है जम अलबत्ता من ناظرین بان और ख़ास कर थोश मनोस बान के मी माह मियोन गटी यारम हुंदो और मूत हुंदवर कमन बरई मटे यारम हुंदवर के बरयन मुँह के बरयन इतेट संबाओ सस मिमयन तो गुते चगा का जमा मत इजाज़त गया बा ये शुआ खुदा यार वस्सलाम